अस्सलाम वालेकुम। मैं स्मार्ट टेक एक्सपर्ट यूट्यूब चैनल पर आप तमाम दोस्तों को खुश आमदीद कहता हूँ। दोस्तों, आज मैं आपके लिए व्हाट्सएप की एक ऐसी अपडेट लेकर आया हूँ जो कि अगर देखें तो सहूलत भी है लेकिन ख़तरनाक भी है। वो सहूलत किस तरह है उसके ऊपर बात करेंगे, और वो आपके लिए ख़तरनाक या डेंजरस किस तरह हो सकती है, आपके मोबाइल के लिए, आपके डाटे के लिए, आपके कॉन्टैक्ट्स के लिए, आपकी इंफॉर्मेशन के लिए वो कैसे डेंजरस हो सकती है। क्या इस व्हाट्सएप की अपडेट के ज़रिए आपका व्हाट्सएप हैक हो सकता है, या आपके लिए ये डेंजरस किस तरीके से हो सकती है। तो यूज़फुल भी कह सकते हैं इसको, सहूलत वाली भी कह सकते हैं, लेकिन साथ साथ इसका ये एक एस्पेक्ट जो है उसको भी मद्देनज़र आपको रखना पड़ेगा। तो आज हम इंशाल्लाह इसके ऊपर बात करेंगे, आपको दिखाएंगे किस तरीके से आप अपने आप को बचा सकते हैं। दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे यूट्यूब चैनल स्मार्ट टेक एक्सपर्ट सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे दिए गए रेड कलर के बटन सब्सक्राइब पर क्लिक करें। साथ ही ये घंटी का बटन बना हुआ है, उस घंटी के बटन को हल्का सा पुश कर दे। ये नोटिफिकेशन आइकन का बटन है, जब भी टेक्नोलॉजीज के हवाले से मैं वीडियोस अपलोड करूंगा तो उनके नोटिफिकेशन आपको मिल सकेंगे और आप उनसे फ़ायदा उठा सकेंगे। ओके दोस्तों, मैं आ गया हूँ इस वक्त अपने मोबाइल की स्क्रीन के ऊपर। आपके पास व्हाट्सएप इंस्टॉल होगा, जिस तरीके से मेरे पास ये व्हाट्सएप इंस्टॉल है। ये मैंने व्हाट्सएप अपना ओपन किया तो मेरे पास ये बहुत सारे मेरे ग्रुप्स हैं, मेरे जो कॉन्टैक्ट्स हैं, मेरी इन्फॉर्मेशन है, वो डिफरेंट किस्म की शो हो गई। अगर आप देखेंगे तो आपके पास भी इन्फॉर्मेशन शो होगी। ये आपके पास थ्री डॉट का बटन इस वक्त मौजूद है। आप इस थ्री डॉट के बटन को इस तरीके से क्लिक करेंगे, ठीक है, तो आपके पास न्यू ग्रुप, न्यू ब्रॉडकास्ट, लिंक डिवाइसेस, स्टार्ड मैसेजेस, सेटिंग्स, इस किस्म की सारी इंफॉर्मेशन आपके पास ये शो हो जाएगी। हमारी जो आज की वीडियो है वो लिंक्ड डिवाइसेस के हवाले से है कि ये लिंक्ड डिवाइसेस आप किस तरीके से कनेक्ट कर सकते हैं। ओके दोस्तों, ये लिंक डिवाइसेस के ऊपर हम क्लिक करेंगे इस तरीके से, तो आपके पास ये इंफॉर्मेशन आ जाएगी। अब आप ये इंफॉर्मेशन, आपकी लिंक आ डिवाइस इस मकसद के लिए है कि आपने अपने जो वो है व्हाट्सएप है उसको कंप्यूटर के साथ कैसे अटैच करना है। ये आपके पास आ रहा होगा कि कंप्यूटर के साथ आप कैसे इसको अटैच कर सकते हैं। लिंक का डिवाइस के ऊपर अगर हम जब क्लिक करेंगे तो ये आपसे सबसे पहले थंब इंप्रेशन दे मांगेगा। आप इसको थंब इंप्रेशन, जो वाला स्मार्टफोन हो आपके पास, या आपके पास आपने पासवर्ड लगाया हुआ है, तो आप पासवर्ड के थ्रू, दोनों प्रोसेस के थ्रू इसको कनेक्ट कर सकते हैं। अगर इन केस आप कोई फाइल अटैच करना चाह रहे हैं, अपने ट्रांसफर करना चाह रहे हैं कंप्यूटर में, और या कंप्यूटर से आपने व्हाट्सएप के ऊपर अपलोड करना चाह रहे हैं, उस मकसद के लिए ये जो फैसिलिटी है वो यूज होती है। इसमें अगर देखेंगे दूसरी ये मल्टी डिवाइस बीटा, ये असल में जिसके मतलब मैंने बात की थी आपसे, वो ये वाली है कि मल्टी डिवाइस। मिसाल के तौर पर अगर कोई दोस्त आपसे कोई लेता है इंफॉर्मेशन, ठीक है, और आप चाहते हैं कि उसके कंप्यूटर के ऊपर व्हाट्सएप कनेक्ट करके उसको मैं वहां से डाउनलोड कर देता हूं, ठीक है। बाज़ औक़ात आपको प्रिंटिंग पर्पज़ के लिए किसी को मोबाइल देना पड़ता है, आर्जी तौर पर वो उसको स्कैन करता है कंप्यूटर पे और वो उसको कनेक्ट कर लेता है। स्कैन कैसे करेंगे वो अब मैं आपको प्रोसेस बताता हूँ, किस तरीके से आप उसको स्कैन करेंगे। ये मैंने अपने इस वेब जो क्रोम है उसके ऊपर web.whatsapp.com खोला। अभी मेरा कोई भी वो जो है डिवाइस कनेक्टेड नहीं है इसके साथ। ठीक हो गया दोस्तों, इसके साथ कोई कनेक्टेड नहीं है। जबकि यहाँ देखूंगा तो मेरे पास रिक्वेस्ट है। अब हम कनेक्ट करते हैं अपनी डिवाइस को। लिंक का डिवाइस के ऊपर क्लिक करें, ठीक है। यहाँ आप अपने पैड के ऊपर थंब इंप्रेशन लगाएंगे, आपका ये इन्फॉर्मेशन आनी शुरू हो जाएगी, ठीक है। ये इन्फॉर्मेशन आ रही है आपके पास। आप इसको क्या करेंगे, यहाँ पे आप जाएंगे, ठीक है। इसके साथ आप ऐसे इस तरीके से स्कैन करेंगे, ठीक है। आपने ये स्कैन करेंगे जिस वक्त ये स्कैनिंग कंप्लीट हो जाएगी आपकी इस क्यूआर कोड के जरिए, तो आपका जो प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाएगा और आपका लैपटॉप आपके इस मोबाइल के साथ कनेक्ट हो जाएगा। ये जो ही मैंने कनेक्ट किया, ये देखें ये प्रोसेस स्टार्ट हो गया, ठीक है। ये कनेक्ट होना शुरू हो गया। जो ही ये मैंने कनेक्ट किया तो साथ ही ये मेरे पास आ गया कि आपकी ये जो एक डिवाइस जो है ना वो ये कनेक्ट होगी गूगल क्रोम विंडोज के साथ। अब याद रखें, जब आपका कोई दोस्त आपको कनेक्ट करवा रहा होगा तो यहाँ मल्टीपल डिवाइसें आ रही होंगी। अगर आप मल्टी डिवाइस के ऊपर क्लिक करेंगे इसके ऊपर, तो ये मल्टी डिवाइस का ऑप्शन मौजूद है, ठीक है। जॉइन बीटा, वाई जॉइन द बीटा, ये इस तरीके से है कि जी आप इनिशियली तौर पर एक से ज्यादा, यहाँ लिखी हुई है डेस्कटॉप और पोर्टल अप टू 4 एडिशनल डिवाइस एंड 1 फोन कैन बी यूज एट वंस। एक फोन जो है वो 4 डिवाइसेस के साथ एट ए टाइम यूज हो सकता है। तो ये चीज जो है ये खतरनाक भी है, फायदेमंद भी है कि आप घर में भी अपने अपने लैपटॉप का, ऑफिस में भी अपने लैपटॉप को, कंप्यूटर को व्हाट्सएप के साथ हर वक्त कनेक्ट रखना चाहते हैं। लेकिन याद रखें, जब आप ये डिवाइस अपनी
اپنا جو موبائل ہے وہ کسی تھرڈ بندے کو دے رہے ہیں، کسی شاپ والے کو دے رہے ہیں، کسی دوست کو دے رہے ہیں، تو اس وقت آپ نے آ کر یہاں چیک کرتے رہنا ہے کہ ایک دو سے زیادہ تین سے زیادہ جو آپ کے نون ڈیوائسیں ہیں وہ کنیکٹ وہ تو نہیں ہے. ایسا تو نہیں کہ آپ کا ڈیٹا یہاں سے، کیونکہ یہ کنیکٹ ہو گیا تو آپ کا پورا واٹس ایپ جو ہے نا وہ بغیر کسی نیکسٹ اسکیننگ کے آپ اٹیچ ہو جائے گا. اب اس سے ہم چھٹکارا کیسے حاصل کریں؟ آپ یہاں گوگل کروم لکھا ہوا ہے، اس گوگل کروم کو اس طریقے سے پریس کر دیں. جو ہی آپ پریس کریں گے تو آپ کے پاس آپشن آ جائے گی. ابھی اس وقت ایکٹیو ہے، میں اس کو لاگ آؤٹ کروں گا اس طریقے سے، تو یہ یہاں سے یہ ڈیوائس اٹھ جائے گی. تو یہ ہر دوسرے دن چوتھے دن جب بھی آپ اپنی ڈیوائس کو کنیکٹ کرتے ہیں کسی تھرڈ کمپیوٹر کے ساتھ، ایکسٹرنل باڈی کے ساتھ، کسی شاپ میں، کسی آفس میں، کسی دوست کے کمپیوٹر کے ساتھ، تو آپ آ کر اس کا لاگ آؤٹ آپ کو لازمی کرنا چاہیے. تو یہ تھی آج ایک جو واٹس ایپ کی اپڈیٹس. اس کے علاوہ اگر آپ میری ویب سائٹ موبائل ایپس ڈاٹ پی کے پہ جاتے ہیں اور یہاں مختلف قسم کی جو آپ کے پاس اپلیکیشنز ہیں، اس میں گورنمنٹ کی ایپس ہیں، جس میں سوشل کی ایپس ہیں، جس کے اندر یوٹیوب کے لیے کی ارننگ کی ایپس ہیں، اس قسم کی جتنی بھی ایپس کے جو ریویوز ہیں، ٹھیک ہے، اینڈرائڈ یا آئی او ایس موبائل ایپس کے جو ریویوز ہیں وہ میں موبائل ایپس ڈاٹ پی کے جی کی اپنی ویب سائٹ ہے، جس طریقے سے یہاں لکھا ہوا ہے یہ پاور آف اٹارنی کیسے لیں گے، سکسیشن سرٹیفکیٹ آپ کیسے لیں گے، اوورسیز پاکستانی کے لیے کون سی ایپ آئی ہے اس وقت موجود، ٹھیک ہے، سونی دھرتی کے نام سے، اور احساس راشن رعایت کے نام سے، یہ تمام کی تمام چیزیں موجود ہیں آپ کے اس موبائل ایپس کی اس میں. ٹھیک ہے، آپ اس کو لازمی وزٹ کریں. ٹھیک ہے، اگر ہم سوشل اس کے اوپر کلک کریں گے تو ہمارے پاس یہ مختلف چیزیں آ جائیں گی سوشل ایپ کے حوالے سے. ٹھیک ہے، جو کہ بینیفٹ دے رہی ہیں. یوٹیوب کے حوالے سے آن لائن واٹس ایپ ایس ایم ایس ڈیلیٹڈ کیسے آپ ریکور کریں گے. اس کے علاوہ میرا یوٹیوب چینل جو ہے اسمارٹ ٹیک ایکسپرٹ، اس کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. اس میں جو ویڈیوز ہیں اور پلے لسٹ پہ اگر آپ جاتے ہیں تو آپ کو مختلف قسم کی جو پلے لسٹ ہے، جس میں ورڈ پریس کی ڈیولپمنٹ ہے، بلاگنگ ہے فری، ٹھیک ہو گیا، ارننگ کی ہے ویڈیوز، نادرا گائیڈز کیا ہے، گورنمنٹ کا پروسیجر ہے، جابس کی انفارمیشن ہے، اور اس قسم کی جو ٹیکنالوجی کے حوالے سے بہت ساری ویڈیوز ہیں اس میں موجود ہیں. آپ ان سب سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. دیکھیں واٹس ایپ کی ٹپس اینڈ ٹرکس، جس سے آپ اپنے واٹس ایپ کو محفوظ کر سکتے ہیں، اسٹیٹس کو کیسے اپڈیٹ کر سکتے ہیں، اسٹیٹس کو کیسے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، وہ تمام کی تمام ویڈیوز اس میرے اسمارٹ ٹیک ایکسپرٹ یوٹیوب چینل پر موجود ہیں. تو دوستو آج آپ نے اپنے واٹس ایپ کے اوپر جو اپڈیٹ تھی، جس کو ہم لنکڈ ڈیوائس کے نام سے دے رہے تھے، اس کا اوور ویو دیکھا. آپ یاد رکھیں جب بھی آپ کسی لنک ڈیوائس کے ساتھ کنیکٹ کریں گے تو اس کو لاگ آؤٹ لازمی کریں. ادروائز یہ ملٹی ڈیوائس بیٹا والا سسٹم یا لنک ڈیوائس والا سسٹم یا آپ کے موبائل کے لیے، آپ کے ڈیٹے کے لیے، آپ کے کانٹیکٹس کے لیے ڈینجرس ہو سکتا ہے. اور کوئی بھی دوست یا شاپ والا آپ کو بغیر بتائے یہ تمام ڈیٹا جو ہے وہ یہاں سے چوری کر سکتا ہے، ہیک کر سکتا ہے، اور اس قسم کی ساری انفارمیشن آپ کی لاس ہو سکتی ہے. امید ہے آج کی آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. میری اس ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیں، اور ساتھ ہی میرے یوٹیوب چینل اسمارٹ ٹیک ایکسپرٹ کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. السلام علیکم.